अस्सलाम वालेकुम। अब आप कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी। दिल की दुनिया में आज फिर उदासी छाई हुई है डीजे की वजह से, क्योंकि वो हॉस्पिटल में एडमिट थी और लास्ट लाइन भी वही थी। बेरिंग एन्युरिज्म फट गया था, जिसके नतीजे में सब ऑर्गेनाइड हैं, बस उसे खुद समझ में जो आया था वो बताने लगी। बताकर वो फिर से दोनों हाथों से सर्दी रोने लगी। अगली लाइन हमारी, चलते हैं हम अगली लाइन की जानिब। वो लम्हा जब खामोशी ने खैर, वो ठीक हो जाएगी। तुम ऐसे मत रहो। तुमने कुछ खाया है? तुम मुझे ठीक नहीं लग रही। मैं कुछ लाता हूँ। फिर वो रुका नहीं, तेजी से उठकर चला गया। जब वो वापस आया तो हाथ में सैंडविचेस का पैकेट और जूस की बोतल थी। कुछ खा लो, उसने सैंडविच निकालकर उसकी जानिब बढ़ाया। मुझसे नहीं खाया जाएगा, वो नफी में सर हिलाने लगी। इसी पल ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे खुले। वो तड़प कर उठी। मैं देखता हूँ उसे वहीं रुकने का कहकर वो आगे गया और बाहर आने वाले सर्जन से तुर्क में बात करने लगा। वो बेकरारी से खड़ी इन दोनों को बातें करते देखे गई। ओके ओके सर हिलाकर बात खत्म करके वापस इसकी तरफ आया। क्या कह रहा था? डॉक्टर कैसी है डीजे? वो आराम से है, अभी उसे शिफ्ट कर देंगे, मगर तुम ठीक नहीं हो, इधर बैठो। उसे वापस बेंच पे बिठाकर उसने सैंडविच इसकी तरफ बढ़ाया। ये खाओ। उफ, जहाँ वो ठीक है, मेरी दुआ कबूल हो गई। उसने निडाल से अंदाज में सर दीवार से टिका दिया। कुछ खा लो हया। इसके साथ उसने मुश्किल आधा सैंडविच खाया और थोड़ा सा जूस पिया, फिर बोतल परे हटा दी। जहाँ मेरी दुआ रद्द नहीं हुई। मैंने इतनी दुआ की थी, ये कैसे हो सकता है कि कोई इतनी दुआ करे और वो पूरी ना हो? वो खोए खोए अंदाज में दूर खलाओं में देखते हुए कह रही थी, हयात थोड़ा सा और खा लो, वरना तुम्हारी तबीयत बिगड़ जाएगी। नहीं, तुम्हें पता है मैंने कभी इतने दिल से दुआ नहीं मांगी जितनी आज मांगी थी। फिर ये कैसे होता कि वो पूरी ना होती? उसकी आंखों से फिर से आंसू बहने लगे। वो खामोशी से इसे देख ही गया। अब वो मजीद कुछ नहीं खाएगी, उसे अंदाजा हो चुका था। वो अब सामने की दीवार देखते हुए बहते आंसुओं के दरमियान कह रही थी, तुम्हें पता है इंसान को कोई चीज नहीं हरा सकती जब तक वो खुद हार न मान ले। और मैंने आज उम्मीद नहीं हारी थी जहां, मगर बाज दफा किस्मत हरा दिया करती है। वो बहुत धीरे से बोला तो वो चौंकी, जहां इसे ही देख रहा था। एकदम इसका दिल डूब कर उभरा। जहां, हया डीजे की डेथ हो गई है। घर में डोर का सन्नाटा एकदम से टूटा। पीछे कहीं किसी स्ट्रेचर के पहियों की चलने की आवाजें आई थीं। वो बिना पलक झपके जहां को देख रही थी। हाथ में पकड़ी टूटी अनक पे इस वक्त इसकी गिरफ्त सख्त हो गई थी। तो सीने में बिगी हथेली से अनक के शीशे धुंध छाती जा रही थी। ठंडी गीली धुंध। मेरी फ्रेंड्स मुझे जीजे कहती हैं, लेकिन चूंकि आप मेरी फ्रेंड नहीं हैं इसलिए मुझे खतीजा ही कहें। शाम की धुंधली सी चादर ने पूरे इस्तांबुल को अपनी लपेट में ले रखा था। दोपहर में खूब बारिश हुई थी और आसमान इतना खुलकर बरसा था कि लगता था सारी दुनिया बह जाएगी, सब डूब जाएगा। वो तब से इसी तरह फूफो के लाउंज के सोफे पे पाँव ऊपर करके बैठी, घुटनों पे सर रखे रोए जा रही थी। एवं ही सामान गुम हो जाए, हमने हैंडकरी में इतना बोझ नहीं उठाना। उसकी आंखों के सामने डीजे का आखिरी चेहरा जैसे सख्त हो गया था। वो मंजर यूं हर जगह छाया था कि और कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। बेजान चेहरा, जैसे सारा खून निचड़ गया हो। बंद आंखें स्ट्रेचर पे डाला बेहिस्सो हरकत वजूद। वो इस मंजर में मुकीद हो गई थी। हमें बर्फ न पड़े, खुद तो बर्फबारी देख देख कर उकता चुके हैं, हमें तो देखने दें। इस रात डीजे का भाई पहुंच गया था और 2 दिन तक क्लियरेंस मिल गई थी। आज दोपहर वो इसकी मैयत लेकर पाकिस्तान रवाना हो गए थे। तब इसे जहान और पुप्पो अपने साथ ले आए थे। वो इस वक्त से यूं ही बैठी थी, न खाती थी न कोई बात करती थी, बस रोए चली जा रही थी। इसका गम बहुत बड़ा था। सामने वाले कमरे में बड़े हैंडसम से लड़के रहते थे। मैंने इन्हें कमरे में जाते देखा है। सारे दिन में अगर उसने कोई बात की भी तो यही थी कि मुझे पाकिस्तान जाना है, मेरी सीट बुक करवा दें, मैंने इधर नहीं रहना। किचन में जहान और फूफो खड़े यही बात कर रहे थे।
ان کی دبی دبی آوازیں اس تک پہنچ رہی تھی مگر وہ نہیں سن رہی تھی۔ اس کی دلچسپی ہر شے سے ختم ہو گئی تھی۔ مگر میں کیسے جا سکتا ہوں اس کے ساتھ، اور وہ اکیلی کیسے جا سکتی ہے؟ اسے کل سے بخار ہے۔ حالت دیکھی ہے تم نے اس کی؟ میں اسے اکیلا بھیجوں تو اپنے بھائی کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ مگر ممی، آپ کو ابا کا پتہ ہے نا، انہیں علم ہوا تو انہیں یہ بتائیں گے کہ تم انقرہ تک گئے ہو۔ مگر ممی، میرا جانا ضروری تو جہاں سکندر، جو میں نے کہا وہ تم نے سن لیا؟ تم کل صبح کی فلائٹ سے حیا کے ساتھ جا رہے ہو۔ وہ اسی طرح گھٹنوں میں سردی رو رہی تھی۔ ارد گرد کیا ہو رہا ہے اسے نہیں پتا تھا۔ اس کا دل بری طرح ٹوٹا، ہر شے سے دلچسپی ختم ہو چکی تھی۔ پاک ٹاورز ایشیا کا سب سے بڑا شاپنگ مال، اس نے کون سا جا کر کے چیک کر لینا تھا۔ تھوڑا سا شو مارنے میں حرج ہی گیا ہے۔ جب پھوپھو نے آ کر یہ بتایا کہ جہان اس کے ساتھ جائے گا چاہے جتنے دن بھی لگیں، تو بھی اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ اسے فی الحال جہان سکندر سے کوئی سروکار نہ تھا۔ ویسے تمہاری پھوپھو کا کوئی ہینڈسم بیٹا ہے؟ تمہاری چمک دمک دیکھ کر یہ خیال آیا۔ ہر چیز جیسے سلو موشن میں ہو رہی تھی، آوازیں بند ہو گئی تھی، صرف حرکات دکھائی دے رہی تھیں۔ وہ اتاترک ایئرپورٹ پہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی چل رہی تھی۔ اس کے ساتھ کوئی اور بھی چل رہا تھا مگر وہ اسے نہیں دیکھ رہی تھی۔ رہنے دو حیا، مجھے ابھی ورلڈ کپ کا غم نہیں بھولا۔ جہاز دھیرے دھیرے محو پرواز تھا۔ کھڑکی کے باہر مرمرا کے سمندر پہ بادل تھے دکھائی دے رہے تھے، نرم روئی کی گالوں کی طرح سرمئی بادل۔ ان میں اتنا پانی لدا تھا جتنا اس کی آنکھوں میں تھا، یا شاید اس کے آنسو زیادہ تھے۔ اتنے ہینڈسم لڑکوں کی بہن بننے پہ کم از کم میں تیار نہیں ہوں۔ یہ بھائی چارہ تمہیں ہی مبارک ہو۔ اس نے خود کو ایئرپورٹ پہ ابا کے سینے لگتے بے تحاشا روتے ہوئے محسوس کیا۔ اس کا سر تھپکتے ہوئے کچھ کہہ رہے تھے، کچھ ایسا کہ بس اب وہ ان کے پاس رہے گی، اب وہ واپس کو نہیں بھیجیں گے۔ چیزیں وقتی ہوتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں، بکھر جاتی ہیں۔ رویے دائمی ہوتے ہیں، صدیوں کے لیے اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک وہ خود ہار نہ مان لے، اور تم نے آج ایک ٹوٹے ہوئے جنجر بریڈ ہاؤس سے ہار مان لی۔ وہ اماں کے ساتھ ڈی جے کے گھر میں تھی۔ وہاں ہر طرف کہرام مچا تھا، اس کی امی اور بہنوں کا بلک بلک رونا، ماتم، بہن سسکیوں کی آوازیں، چیخیں، جوان موت تھی، اور گویا پوری دنیا ادھر اکٹھی ہو گئی تھی۔ وہ کسی کو دلاسا نہ دے سکی، بس ایک کونے میں بیٹھی بے آواز روتی گئی۔ اچھا پھر سوچ لو، وہ اب بھی شادی شدہ ہے۔ نماز جنازہ پچھلے روز ہی ادا کی جا چکی تھی، مگر غم ابھی پرانا نہیں ہوا تھا۔ خدیجہ کی بہنیں اس سے اس کے بارے میں پوچھتی تھیں، مگر وہ کسی کو کچھ بتا نہیں پا رہی تھی۔ ساری باتیں ختم ہو گئی تھی، دنیا برف کا ڈھیر بن گئی تھی۔ مرمرا کے سمندر پہ درتی برف کا ڈھیر۔ کیا زندگی اتنی جلدی گزر جاتی ہے؟ اس سے بھی جلدی گزر جاتی ہے، ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا اور ہمارا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ اختتام، دی اینڈ۔ یار اب آگے مزید لیکچر ریکارڈ نہیں ہوگا۔